सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूं मदीहा सलीम। हेडलाइंस आपने जाने, बुलेटिन का आगाज़ करें और सबसे पहले आपको बताएं कि फैसलाबाद में थाना रेल बाजार के इलाके में स्टेज अदाकार नसीम विकी और आगा माजिद पर फायरिंग की गई है। फायरिंग का वाकया स्टेज परफॉर्मेंस के बाद राजबा रोड पर पेश आया। फायरिंग में सबीना थिएटर के ठेकेदार राजा ताहिर, स्टेज अदाकार नसीम विकी और आगा माजिद बाल बच गए। उस्मान हैदर हमारे साथ मौजूद है, उनसे तफसीलात जान लेते हैं। उस्मान हैदर, आगाह कीजिएगा इस बारे में। जी बिल्कुल, ये थाना रेल बाजार का इलाका है, राजबा रोड, जहाँ पे सबीना थिएटर से परफॉर्म करने के बाद स्टेज अदाकार नसीम, आगा माजिद और हमरा राजा ताहिर जो कि ठेकेदार हैं सबीना थिएटर के, उनके हमरा जो है वो जा रहे थे कि दो नामालूम मोटरसाइकिल सवारों की जानिब से उनकी गाड़ी पे फायरिंग की गई, जिसमें जो है वो आगा माजिद, नसीम विकी और राजा ताहिर जो है वो बाल बचे हैं, जबकि गाड़ी को शदीद नुकसान पहुंचा है। इस हवाले से थाना रेल बाजार पुलिस जो है वो मौका पे पहुंची है। उनकी जानिब से शवाहिद इकट्ठे किए गए और एप्लीकेशन लिखी गई, जिसके बाद FIR जो मुकदमा है वो थाना रेल बाजार में दर्ज कर लिया गया है। अलबत्ता ताहाल मुल्ज़मान फरार है। इस हवाले से नसीम विकी का कहना है कि ये तकरीबकार लोग जो है वो यकीनी तौर पे स्टेज अदाकारों को हरासा करना चाहते हैं और इस तरह की तफरीही मकामात पे फायरिंग करने के बाद जो है वो फरार हो जाते हैं और इनका ये मकासद जो है वो हरगिज़ भी इनको कामयाब नहीं होने दिया जाएगा। दूसरी जानिब CPO फैसलाबाद की जानिब से टीम तश्कील दे दी गई है कि मुल्ज़मान को जल्द से जल्द गिरफ्तार करके कैफरे किरदार पहुँचाया जाए। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका उस्मान हैदर। मौसम का अहवाल आपको बताएं, मुल्क के बेशतर इलाकों में बादल बरस पड़े। लाहौर और इस्लामाबाद में वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी है। नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब आ गए हैं और ट्रैफिक की रवानी भी मुतासिर हुई है। नारोवाल, सियालकोट, गुजरांवाला, पाकपतन समेत बेशतर शहरों में बारिश, जबकि महकमा मौसमियात की बारिश का सिलसिला दिन भर जारी रहने की पेशगोई की गई है। मरी और गिरदनवाह में बर्फबारी का सिलसिला 2 रोज़ तक जारी रहने का इम्कान है। आज़ाद कश्मीर में बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का सिलसिला जारी है। मुल्क के बेशतर शहरों में बादल बरस पड़े। इस्लामाबाद, लाहौर, पंजाब के मुतअद्दिद शहरों में कहीं हल्की कहीं तेज बारिश। कराची में गुज़िश्ता रोज से तेज हवाएं चलने का सिलसिला जारी। शिमाल मगरिब की सम्त से 40 से 50 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से गर्द आलूद हवाएं चल रही हैं। महकमा मौसमियात का कहना है कि गर्द हवाओं का दिन भर सिलसिला जारी रहेगा। सिंध के बेशतर अजला में मौसम खुश्क और सर्द रहेगा। रंगवानी, जमाल और गिरदनवाह में वक्फे से बारिश जारी। ठंडी हवाओं का सिलसिला भी शुरू। सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया। बारिश शुरू होते ही बिजली की फराहमी मुअत्तल हो गई। कारोबारी सरगर्मियां भी मुतासिर हो गई, जिससे मजदूर तबका परेशान होकर रह गया। लाहौर में बारिश होने से नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब, ट्रैफिक की रवानी मुतासिर हो गई, जिससे शहरियों को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। महकमा मौसमियात के मुताबिक 24 घंटों में मजीद बादल बरसेंगे। इस वक्त लाहौर दुनिया भर के आलूदा तरीन शहरों में तीसरे नंबर पर है। इस्लामाबाद में भी वक्फे के साथ बारिश का सिलसिला जारी है। आइंदा 24 घंटे में मुख्तलिफ इलाकों में मजीद बारिश का इम्कान है। रावलपिंडी, जेहलम, चकवाल, अटक, गुजरांवाला, गुजरात, मंडी बहाउद्दीन और दीगर शहरों में भी बारिश हो सकती है। दूसरी जानिब मलका कोहसार में बर्फबारी का सिलसिला जारी। पहाड़ों ने सफेद चादर ओढ़ ली। बर्फबारी के बायस सर्दी में भी इजाफा हो गया। महकमा मौसमियात के मुताबिक बर्फबारी का सिलसिला 2 दिन तक जारी रहेगा। कोयटा समेत बलूचिस्तान के बेशतर अजला में बर्फबारी और बारिश बरसाने वाला नया सिस्टम दाखिल हो गया। कोयटा और गिरदनवाह में बर्फबारी और बारिश का सिलसिला जारी। ज़ियारत, संजावी, जॉब में बर्फबारी हो रही है। मौसम मजीद सर्द हो गया। मूसलाधार बारिश के सबब नदी नालों में तुग़यानी आ गई। PDMA ने मुतल्लिका अजला के डिप्टी कमिश्नर्स को अलर्ट जारी कर दिया। शहर कायद कराची में गर्द आलूद हवाएं चलने के बाद हेल्थ एडवाइजरी जारी की गई है। सांस की तकलीफ में मुब्तला अफराद को घरों से बाहर ना निकलने की हिदायत जारी की गई है। मजीद क्या हिदायत जारी की गई हैं, आदिया नाज से जानते हैं। आदिया, बताइएगा। बिल्कुल
بالکل ہیلتھ ایڈوائزری جاری کی گئی ہے کہ یہ جو گرد آلود ہوائیں ہیں یہ سانس میں مبتلا افراد کے لیے خاصی خطرناک ثابت ہو سکتی ہیں، اور ایسے افراد جو کہ اس مرض میں مبتلا ہیں ان کے بارے میں ہدایات یہ ہیں کہ وہ کم سے کم گھروں سے نکلیں، اور اگر نکلنا بہت زیادہ ضروری ہے تو کوشش یہ کریں کہ ماسک کو لازمی پہنا ہوا ہو۔ ایسے افراد جو کہ الرجی کا شکار ہیں ان کے لیے بھی یہی ہدایات ہیں، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ جو گرد آلود ہوائیں ہیں یہ مزید الرجیز کا باعث بن سکتی ہیں، الرجیز کے امراض کو جنم دے سکتی ہیں اور مشکلات کا باعث ہوں گی ایسے افراد کے لیے جو کہ ان امراض میں مبتلا ہیں۔ اس کے علاوہ یہ جو سلسلہ ہے گرد آلود ہواؤں کا یہ شام تک جاری رہے گا، اور اس دوران تقریباً 50 سے 60 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے یہ ہوائیں چلیں گی۔ جنوب مشرقی سمت سے یہ جو ہوائیں چل رہی ہیں ان کا سلسلہ یہ ہے کہ یہ بتایا جا رہا ہے محکمہ موسمیات کی جانب سے کہ یہ سرد ہوائیں ہیں اور آج شام تک جاری رہیں گی، اور سردی کی یہ جو حالیہ لہر ہے اس کے حوالے سے یہ پریڈکشن ہے کہ آج یعنی کہ 22 جنوری سے لے کر 27 جنوری تک یہ موسم جو ہے برقرار رہے گا، اور اس دوران ٹیمپریچر کم سے کم جو ہے وہ 8 سے 10 ڈگری سینٹی گریڈ کے درمیان رہنے کا امکان ہے، جبکہ میکسیمم ٹیمپریچر جو ہے وہ 20 سے 22 ڈگری سینٹی گریڈ کے درمیان رہے گا۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا عطیہ۔ اور کراچی میں تیز ہواؤں کا سلسلہ جاری ہے کہ الیکٹرک حکام کا دعویٰ ہے کہ شہر میں بجلی کی صورتحال مستحکم ہے۔ تفصیلات جانتے ہیں بسیم افتخار سے۔ بسیم بتائیے گا۔ جی، شہر قائد میں تیز ہواؤں کا راج ہے۔ ان تیز ہواؤں کے تناظر میں کے الیکٹرک حکام کا دعویٰ ہے کہ شہر کے مختلف علاقوں میں جو بجلی کی فراہمی کی صورتحال ہے وہ مستحکم ہے۔ اورنگی ٹاؤن میں اسٹریٹ پول کا واقعہ اور لانڈی میں عمارت کے اندر کرنٹ لگنے کے واقعے پر کے الیکٹرک حکام کا کہنا ہے کہ دونوں واقعات پر افسوس کا اظہار تو ضرور ہے، تاہم ان دونوں واقعات میں کے الیکٹرک کے جو انفراسٹرکچر ہے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ کے الیکٹرک حکام کا کہنا ہے کہ بجلی کی فراہمی اولین ترجیح ہے، تاہم شہر میں جو ہے وہ تیز ہواؤں کا راج ہے۔ ان تیز ہواؤں کے تناظر میں کے الیکٹرک کی جو ٹیم ہے اور عملہ ہے وہ متحرک ہے، مستعد ہے، جبکہ کے الیکٹرک کی جانب سے عوام سے اپیل کی گئی ہے کہ ان تیز ہواؤں کے تناظر میں جو بجلی کی تنصیبات ہیں ان سے دور رہیں تاکہ حادثات سے بچ سکیں۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا۔ لاہور کا رخ کریں گے جہاں پر بارش کا سلسلہ وقفے سے جاری ہے اور سردی مزید بڑھ گئی ہے۔ محکمہ موسمیات کی 24 گھنٹوں کے دوران مزید بارش کی پیشگوئی۔ شہر کا درجہ حرارت کم سے کم 6 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کا امکان ہے۔ موسم کا مزید احوال جانتے ہیں سعدیہ خان سے۔ جی سعدیہ۔ جی ہاں، لاہور سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ اس ابر کرم نے ایک تو لاہور کی فضا کو صاف کیا ہے، اس کے ساتھ ساتھ لاہور کی جو سردی ہے اس کی شدت میں بھی اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے، اور محکمہ موسمیات کی جانب سے کہا یہ جا رہا ہے کہ چھوٹے چھوٹے سسٹم جو ہیں وہ مختلف سسٹم لاہور کا رخ کرتے رہیں گے، جو کہ لاہور سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں بارش کا باعث بنیں گے۔ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران لاہور سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں مزید بارش کی پیشگوئی کی جا رہی ہے۔ اس بارش کے بعد ایک تو سردی کی شدت میں اضافہ ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ دھند جو ہے وہ بھی چھائی رہے گی، جس کی وجہ سے خاص کر موٹر وے ہے وہاں پر سفر کرنے والوں کو مشکلات کا سامنا ہو سکتا ہے۔ اور بارشوں کے حوالے سے محکمہ موسمیات کی جانب سے یہ پیشگوئی کی جا رہی ہے کہ بارشوں کا سلسلہ جو ہے وہ جنوری کے آخری ہفتے تک جاری رہے گا، جس سے سردی کی شدت میں اضافہ ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ فروری کا آغاز جو ہے وہ بھی اچھے موسم کے ساتھ ہوگا۔ خاص کر لاہور سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں مختلف سسٹم جو ہے فروری کے پہلے ہفتے میں رخ کریں گے اور بارش کا باعث بنیں گے۔ آج اگر ہم بات کرتے ہیں لاہور میں اسی طرح سے بادل چھائے رہیں گے، وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری رہے گا۔ زیادہ سے زیادہ پارا دن کے اوقات میں 12 رہنے کا امکان ہے، جبکہ کم سے کم رات کے اوقات میں 6 رہنے کا امکان ہے۔ تو شہری خاص کر لاہور کے باسی جو ہیں وہ اپنے ویکنڈ کو انجوائے کر رہے ہیں، ناشتے کا اہتمام کیا گیا ہے، اور خاص کر باہر جو ہے نکلنے کی پلاننگ بھی کر رہے ہیں تاکہ سردی کو بھی انجوائے کر سکیں، اور جاتی ہوئی جنوری کی جو سردی ہے خاص کر اس موسم کو بھی انجوائے کر سکیں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا سعدیہ خان۔ ملک بھر کے تنہا اسلام آباد میں بھی موسم خوشگوار ہے اور سردی کی شدت میں بھی اضافہ ہوا ہے۔ وقفے سے اسلام آباد میں بارش کا سلسلہ جاری ہے، اور محکمہ موسمیات کی جانب سے یہ پیشگوئی کی گئی ہے کہ بارش کا یہ جو سلسلہ ہے کچھ دیر تک جاری رہے گا۔ آپ کو بتائیں کہ بارش کے باعث سردی کی شدت میں بھی اضافہ ہو گیا ہے۔ وقاص عظیم ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے تفصیلات جانتے ہیں۔ وقاص، آگاہ کیجیے گا کیا بتانا ہے محکمہ موسمیات کا موسم کے حوالے سے مزید؟ جی، وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں اس وقت بارش ہو رہی ہے، اور یہ جو بارش کا سلسلہ شروع ہے یہ کل رات سے شروع ہوا تھا، جس کے بعد وقفے سے اسلام آباد، راولپنڈی اور جو ملحقہ علاقے ہیں یہاں پر بارش جو ہے وہ اس وقت جاری ہے، اور اس بارش کے بعد اسلام آباد میں اچھی خاصی سردی جو ہے وہ بڑھ چکی ہے۔ محکمہ موسمیات کا یہ کہنا ہے کہ اگلے 24 گھنٹوں کے دوران بھی اسلام آباد، راولپنڈی اور ملحقہ علاقوں میں بارش کا یہ سلسلہ جو ہے یہ جاری رہے گا، کیونکہ پیشگوئی یہ کی گئی ہے کہ جنوری کے آخر تک جو ہے موسم اسی
इसी तरह सर्द रहेगा, क्योंकि इसके बाद जो एक स्पेल आएगा वो फरवरी में आएगा। इस वक्त इस्लामाबाद में बारिश की वजह से सर्दी बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है, जिसकी वजह से आज चूँकि हफ्ता है तो लोग इस सर्दी से लुत्फ़अंदोज़ भी हो रहे हैं। ख़ासतौर पर समोसे पकौड़ों की दुकानों के ऊपर इस वक्त रश लगा हुआ है और वीकेंड को मनाने के लिए लोग जो है वो मार्गला हिल्स की तरफ भी रुख कर रहे हैं। जी ठीक है वकास, आप इस मौसम को एंजॉय कीजिए। बहुत शुक्रिया, आप हमें आगाह कर रहे थे। कोयटा समेत बलूचिस्तान के मुख्तलिफ अजला में बारिश और बर्फबारी का सिलसिला जारी है। संजावी रोड पर कोतल के मकाम पर 8 ट्रक फंस गए हैं। कोयटा कान मेतरजई कौसक टॉप संजावी में बर्फबारी से शाहराहें बंद हो गई हैं और इमदादी काम भी किया जा रहा है। आपको बताएंगे कोयटा समेत बलूचिस्तान के मुख्तलिफ अजला हैं जहां पर बारिश और बर्फबारी का सिलसिला जारी है। मौसम की शिद्दत में भी इजाफा हुआ है और सर्दी भी बढ़ गई है। संजावी पर रोड कोतल के मकाम पर 8 ट्रक भी फंस गए हैं। चित्राल लवारी टनल पर रात से बर्फबारी जारी है। टनल रोड फिसलन की वजह से ट्रैफिक के लिए बंद है। चित्राल पुलिस के मुताबिक सड़कों को क्लियर करने के लिए काम किया जा रहा है। सयाह गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज करें, ये हिदायत जारी की गई है। चित्राल लवारी टनल पर रात से बर्फबारी जारी है और सयाहों को गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज की हिदायत की जा रही है। सैयद अजमत से सूरत हाल जान लेते हैं। अजमत, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, चित्राल लवारी टनल पर रात से बर्फबारी का सिलसिला जारी है और टनल रोड फिसलन की वजह से ट्रैफिक के लिए बंद कर दी गई है। सड़कों को क्लियर करने के लिए काम जारी है। चित्राल पुलिस के मुताबिक सियाह गैर जरूरी सफर से गुरेज करें और टायरों के लिए अगर स्नो चेन इस्तेमाल करें, इनके अगर पहले तो सियाह जो है वो गैर जरूरी सफर से गुरेज करे, अगर किसी मजबूरी के तहत वो सफर कर रहे हैं तो टायरों के लिए स्नो चेन का इस्तेमाल करें। ठीक है, बहुत शुक्रिया। मलिका कोहसार मरी में बर्फबारी का नया स्पेल जारी है और अब तक मरी में 6 इंच से ज़्यादा बर्फबारी हो चुकी है। सानिया मरी के बाद इंतज़ामिया ने भी सयाहों की सहूलत के लिए इकदाम करने शुरू कर दिए हैं। इस वक्त मरी में मौजूद हैं हमारे नुमाइंदे हैदर अली, उनसे ही तफसीलात जानते हैं। हैदर, आगाह कीजिएगा। बर्फबारी का स्पेल जारी है। मरी के पहाड़ों पर 6 इंच जबकि गिलियात के पहाड़ों पर 1 फुट से ज़ायद बर्फ़ पड़ चुकी है। हर शहर बर्फ़ से ढक चुकी है। सर्दी में भी इंतहाई इजाफा हो गया है। इस बर्फबारी के स्पेल में इंतज़ामिया भी इंतहाई मुतहरक दिखाई दे रही है। मरी के जिना हाल में सियाहों की सहूलत और बर्फबारी से निपटने के लिए खसूसी डेस्क भी कायम कर दिए गया है, जहाँ तमाम महकमों के मुतल्लिका एहलकार भी मौजूद हैं और महकमा हाईवे मशीनरी सड़कों से बर्फ साफ़ करने में भी मसरूफ़ है। जबकि मुसलसल बर्फबारी और सियाहों की हिफाजत के लिए गिलियात को जाने वाली सड़क और शिवाला लिंक रोड आर्जी तौर पर बंद कर दी गई है। मरी आने वाले सियाह मुतबादल रास्ता इख्तियार कर सकते हैं। आपको भी बताता चलूँ कि मरी के अंदर 100 से ज़ायद सियाहों की गाड़ी दाखिल हो चुकी है। कुछ इक्का तुक्का सियाह तो मरी के माल रोड पर मौजूद है, लेकिन इस वक्त मरी के माल रोड और दीगर सियाती मकामात पर वैरानी है। मैं आपको बताता चलूँ कि महकमा मौसमियात के मुताबिक बर्फबारी का ये सिलसिला 2 दिन तक वक्फे से जारी रहेगा। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। और अहम खबर आप तक पहुँचाएँ। NCOC के इजलास में मुल्क में कोरोना की मौजूदा सूरत हाल का तफसीली जायजा लिया गया। मसाजिद और इबादत गाहों के लिए ज़रूरी कोविड प्रोटोकॉल के नफाज का फैसला किया गया। मसाजिद इबादत गाहों में सिर्फ मुकम्मल वैक्सीनेशन शुदा अफराद को नमाज की इजाज़त दी गई है। सबा वजीर हमारे साथ मौजूद हैं। सबा, आगाह कीजिएगा, मजीद क्या हिदायत जारी की गई हैं सूरत हाल के पेश नज़र? जी बिल्कुल, NCOC के अहम इजलास में ये फैसला किया गया है कि मसाजिद और इबादत गाहों के लिए ज़रूरी कोरोना का जो प्रोटोकॉल है उसके नफाज का फैसला जो है वो किया गया है। मसाजिद और इबादत गाहों में सिर्फ मुकम्मल वैक्सीन शुदा अफराद को नमाज पढ़ने की इजाज़त होगी, जबकि नमाजियों के लिए मास्क पहनना लाजमी करार दिया गया है। उसके अलावा मसाजिद और इबादत गाहों से कालीन जो है वो हटाने का हिदायत जो है वो कर दी गई हैं, जबकि नमाजियों के दरमियान 6 फीट समाजी फासला बरकरार रखना लाजमी करार दिया गया है। और NCOC का यह भी कहना है कि बुजुर्ग और बीमार अफराद तरजीहन घर पर नमाज पढ़ें, जबकि नमाजी घर से ही वुज़ू करके मसाजिद जाएं। उसके साथ साथ NCOC का यही कहना है कि इस वक्त कोरोना जो है बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, तो नमाजी जो है हाथों को बार बार धोएं और सैनिटाइज हाथों को करें और खुली जगहों पर नमाज पढ़ने का एहतमाम जो है वो किया जाए। जबकि मसाजिद के वेंटिलेशन के लिए दरवाजे और खिड़कियां जो है वो खुली रखी जाएं, जबकि जुमे की नमाज का खुतबा जो है वो मुख्तसर रखा जाए। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। दीगर खबरें भी बुलेटिन का हिस्सा बनाएंगे मगर एक ब्रेक के बाद।
ब्रेक के बाद आपको बताएं, साबिक वज़ीर ख़जाना इसहाक डार ने मजमूई मुल्की पैदावार में इजाफे के हुकूमती दावे की कलई खोल दी। इसहाक डार ने हुकूमती कारकर्दगी का राज फाश करते हुए बताया कि हुकूमत ने मुल्क की तरक्की और मजमूई पैदावार को ज़्यादा दिखाने के गर्ज से हिसाब किताब का बुनियादी साल ही तब्दील कर दिया। पहले बेस ईयर 2005 से 6 हुआ करता था, जिसको हुकूमत ने तब्दील करके 2015 से 16 कर दिया है। पाकिस्तान में महंगाई अब भी डबल फिगर्स में है। उनका कहना है कि अदादो शुमार में हेरा फेर करते हुए कुछ तो खुदा का खौफ करे। पाकिस्तान की मुआशी तबाही का सिलसिला जारी है। साबिक वज़ीर ख़जाना इसहाक डार ने मजमूई मुल्की पैदावार में इजाफे के हुकूमती दावे की कलई खोल दी। इसहाक डार ने हुकूमती कारकर्दगी का राज फाश करते हुए बताया कि हुकूमत ने मुल्क की तरक्की और मजमूई पैदावार को ज्यादा दिखाने के गर्ज से हिसाब किताब का बुनियादी साल ही तब्दील कर दिया। पहले बेस ईयर 2005 से 6 हुआ करता था, जिसको हुकूमत ने तब्दील करके 2015 से 16 कर दिया है। साबिक वज़ीर ख़जाना ने मजीद बताया कि इस कागजी होशियारी के बाद PTI दौर के दूसरे माली साल की 0.39% मनफी पैदावार, जो 1952 के बाद पहली बार देखी गई थी, बेस ईयर की तब्दीली से मजीद कम होकर मनफी 1% हो गई है। लेकिन हुकूमत अवाम को इस बारे में कुछ नहीं बता रही। सेनेटर इसहाक डार का कहना था कि बेस ईयर की तब्दीली से जहां हुकूमत के तीसरे माली साल की GDP 0.2% बेहतर हुई, वहां मुस्लिम लीग दौर के आखिरी माली साल यानी 2018 की मजमूई पैदावार 0.6% ज्यादा होकर 6.1% हो गई है। साबिक वज़ीर ख़जाना ने सवाल उठाया कि क्या हुकूमत ने महंगाई को काबू कर लिया है? पाकिस्तान में महंगाई अब भी डबल फिगर्स में है। गुज़िश्ता माह का इंडेक्स ही 12% है। क्या हुकूमत ने रोजगार के मौके पैदा किए हैं? क्या गुर्बत को खत्म कर दिया? क्या पाकिस्तानी रुपया मुस्तहकम हो गया? पाकिस्तान की मुआशी तबाही का सिलसिला तो जारी है। हुकूमत लोगों को इतना सादा न समझे। अदादो शुमार में हेर फेर करते हुए कुछ तो खुदा का खौफ करें। पीपल्स पार्टी ने 24 जनवरी को मरीर से किसान मार्च का ऐलान किया है। वज़ीर इत्तलात सिंध सईद गनी का कहना है कि अवामी इशू पर जमात इस्लामी, MQM और GDA बात करने को तैयार नहीं। सियासी पॉइंट स्कोरिंग की वजह से अवामी मसाइल को पीछे छोड़ दिया गया है। एहतजाज करना हर किसी का हक है, लेकिन अवाम को परेशान करना मुनासिब नहीं। सईद गनी ने मजीद क्या कहा, आइए आपको दिखाते हैं। जो नालायक, नाअहल और डफर किस्म की गवर्नेंस है, जिसके बिना पर बहुत सारे मसाइल इस मुल्क में हैं जिनका सामना पाकिस्तान के लोगों को करना पड़ रहा है, उसमें एक हालिया बहरान जो है वो यूरिया का पैदा हुआ है। पाकिस्तान भर में 24 जनवरी बरोज़ पीर जो किसान हैं वो एहतजाज करेंगे। वेलकम बैक। बच्चों के तहफ़्फ़ुज़ से मुतालिक हुकूमत का एक और कारनामा या फिर कुछ और। मुल्क में पहले से मौजूद कौमी कमीशन बराए अतफ़ाल को गुज़िश्ता 2 सालों से तनख्वाह नहीं मिली, लेकिन एक और कमेटी तश्कील दे दी। कौमी मोहतसिब ने बच्चों के हकूक़ और मसाइल से मुतालिक 18 रुकनी कमेटी तश्कील दे दी है। आपको बताएं कि हुकूमत की जानिब से एक और कारनामा देखने में आया है। मुल्क में पहले से मौजूद कौमी कमीशन बराए अतफ़ाल को गुज़िश्ता 2 सालों से तनख्वाह नहीं मिली, लेकिन एक और कमेटी तश्कील दे दी है। गौहर महसूद से तफसीलात जानते हैं। गौहर, आगाह कीजिएगा इस बारे में। जी बिल्कुल, ये विफाकी मोहतसिब की जानिब से एक कमेटी बनाई गई है, 18 अराकीन पर मुश्तमिल है, जो बच्चों के हकूक़ और मसाइल पर काम करेगी। ताहम जो कौमी कमीशन बराए अतफ़ाल है, उनको 2 सालों से तनख्वाह नहीं मिल सकी है। वो कौमी कमीशन है जो आइन के तहत बनाया गया है और बच्चों के हकूक़ पर उनका काम करना है। ताहम उनको तनख्वाहें नहीं मिली है। और दूसरी जानिब अब ये दूसरी कमेटी बनाई गई है, 18 अफराद पर मुश्तमिल है। 4 सूबों से इसके मेंबरान लिए गए हैं, लेकिन ये भी बच्चों के हकूक़ पर काम करेंगे। ताहम जो दूसरा कौमी कमीशन बराए अतफ़ाल है, उनके हवाले से अभी तक तनख्वाहें नहीं मिली है, जिसकी वजह से बच्चों के हकूक़ पर काम करना बाकी है और अभी तक कोई काम नहीं हो सका है। ठीक है, बहुत शुक्रिया। CPO फैसलाबाद न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, आपको दिखाते हैं। उसमें बड़ा हमने इनसे पूछने की कोशिश की, लेकिन वो रेप वाली कोई बात नहीं कर रहे। फिर सुबह हुई और जब दिन में इस तरह पता चला कि ये ऐसी इन्फॉर्मेशन को आप तक भी पहुंची है मुख्तलिफ ज़राए से कि किसी खातून के साथ रेप का वक़्आ हुआ, तो हमने फिर पूरा ज़िला जो हमारा ना वो उस पर हरकत में आ गया। उसमें हमारे SSP ऑपरेशन, SSP इन्वेस्टिगेशन
اس میں ہم نے ٹیمیں تشکیل دیں جس میں ایس ایس پی انویسٹیگیشن کی سربراہی میں انویسٹیگیشن کے حوالے سے، نمبر 2 پروسیکیوشن کے ساتھ رابطے کے حوالے سے، تاکہ کیس فائل بھی آگے ہم نے مینٹین کرنی ہے، ابھی سے اس کی ہم تیاریوں میں ہو جائیں تاکہ اگر ایسا وقوع ہوا ہے تو ملزمان کو ہم نے سزا بھی دلوانی ہے، اور اسی طرح ہمارے ایس ایس پی آپریشن بھی اس حوالے سے حرکت میں آگے، جو ملزمان کو اریسٹ کرنا ہے اس حوالے سے بھی انہوں نے ایفرٹ شروع کر دی۔ میں خود جو ہے وہ جڑا والا کی طرف روانہ ہوا اور ایس ایس پی انویسٹیگیشن تھانہ گڑھ کی طرف روانہ ہوئے۔ جو ابرار احمد مدعی ہیں 395 کے، ان کے گھر ہم کل پہنچے، ان سے ہم نے علیحدگی میں پوچھ گچھ کی، اور میں خود اس لیے گیا وہاں پہ تاکہ مظلوم ہے ایک تو ان کی دادرسی ہو، ان کو تسلی دیں کہ اگر ایسا حادثہ ہوا تو اس سے ایسے حادثے تھے تو پورے معاشرے ہل جاتے ہیں، اور ریاست اور حکومت جو ہے اس کے لیے یہ بڑا باعث بدنامی ہوتے ہیں کہ یہاں پہ تحفظ دیں۔ تو ان سے جب خاتون سے پوچھا تو انہوں نے یہ بتایا کہ ہمارے ساتھ یہ گاڑی چھینی گئی، ہمیں انہوں نے یرغمال بنائے رکھا، ہمیں سڑکوں پہ گھماتے رہے، پھر کسی جگہ جا کے کسی ڈیرے پہ یا کسی سنسان جگہ بھی لے گئے۔ اس میں خاتون نے کہا کہ ہمارے ساتھ بہت زیادتی ہوئی۔ میں نے ان سے جنسی زیادتی کے حوالے سے پوچھنے کی کوشش کی کہ ایسی کوئی بات ہوئی ہے۔ انہوں نے کہا میرا ہاتھ انہوں نے پکڑا، اور پلس انہوں نے کہا کہ میرا دوپٹہ اتار کے انہوں نے میرے خاوند کے ہاتھ باندھ دیے۔ پھر مزید جب اس سے میں نے 1-2 کویسچن کیے تو مجھے لگا کہ اس کی مزید تصدیق ضروری ہے، تو پھر باہر آ کے میں نے آپ کے میڈیا کے تمام حضرات کو اس حوالے سے آگاہ کیا کہ ابھی تک یہ صورتحال ہے، اور اس وقت بھی میں نے یہی کہا کہ کچھ معلومات لی ہیں، جنسی ہراسگی کی وہ بات کر رہی ہے خاتون، تو مزید تصدیق ہمیں کرنے کی ضرورت ہے۔ تو پھر وہ میں ان کو میاں بیوی دونوں کو، ابرار اور ان کی بیوی کو، پھر ہم نے پرائیویٹ گاڑی ارینج کی، میں نے ان کو ساتھ لیا، تو وہاں سے میں بھی گڑھ تھانے ان کو لے کر پہنچ گیا۔ وہاں پہ پہلے جو آفیسر رہے ہیں، تفتیشی حضرات جو تفتیش کرتے رہے، سارا ہم نے اس سرکل کے آفیسرز اکٹھے ہو گئے، اور سینئر افسران بھی موجود تھے، ملزمان بھی وہاں پہ موجود تھے۔ وہاں پہ خاتون سے مزید تسلی سے ہم نے بات کی، ہماری جو لیڈی آفیسرز ہیں، فیمیل سٹاف ہے، ان کو ہم نے بلایا کہ وہ ذرا علیحدگی میں خاتون سے پوچھ لیں کہ مردوں کے سامنے جھجک کی وجہ سے بھی کوئی بات نہیں ہو سکتی۔ ویسے بھی عزت کا معاشرتی عزت کا معاملہ ہوتا ہے تو لوگ اس حوالے سے جھجک کا شکار ہوتے ہیں۔ تو پھر اس کے بعد جو ہم نے خاتون سے وہاں پہ مزید کلیئر کیا معاملہ، تو انہوں نے بتایا کہ میرے ساتھ جنسی زیادتی نہیں ہوئی۔ پھر ہم نے ملزمان کو بھی بلایا اور ان سے بھی پوچھا، تو ملزمان نے بھی یہ کہا کہ یہ ہمارے سامنے موجود ہیں، ہم نے بالکل گاڑی چھینی، ان کو ہم نے اس وجہ سے ڈیٹین کیا کہ دوسری گاڑی موٹر وے پہ ڈیلیور ہونی تھی، اور اس گاڑی کو آگے حادثہ ہو گیا، اور اس گاڑی کی بعد میں سپرداری بھی ہو گئی۔ تو اس سے پھر بات یہ سامنے سمجھ میں لگی کہ خاتون خود بھی ڈینائی کر رہی ہے، لیکن ہمیں یہ تھا کہ شاید کوئی دباؤ میں نہ ہو۔ جو فیملی ہے وہ بہت سادہ ہے، غریب لوگ ہیں، مزدور لوگ ہیں، تو بعض اوقات پریشر میں آ کے بھی لوگ کلیئر بات نہیں کرتے، بعض اوقات سادگی کی وجہ سے اور زیادہ چیزوں کی معلومات کی کمی کی وجہ سے بھی وہ فیس نہیں کر سکتے چیزوں کو، اور پھر بھی مجھے تھا کہ میں کلیئر کر لیں اگر ایسا حادثہ ہو بھی گیا ہے تو اس کوئی پریشانی کی بات اس وجہ سے نہیں ہے کہ ملزمان ہم نے پولیس کے حوالے لیے ہیں، خاتون کے ساتھ ضرور زیادتی ہوئی، اور اس کی ہم نے جب میں اس کے دیکھیو کوڈ میں ہر برس کے وفاقی قوانین شائع کیے جاتے تھے اور پھر 5 سالہ اور 10 سالہ پاکستان کوڈ میں اکٹھا کیے جاتے تھے۔ اب یہ سلسلہ ختم ہو گیا ہے۔ گیزٹ آف پاکستان تو اب بھی شائع ہوتے ہیں، مگر ان میں سے قانون کو بھی ابرار مدعی، اس کا بھائی، اس کی بیوی، 3 بچے، ان کو ڈیٹین رکھا گیا، آنکھوں پہ پٹی بھی باندھی گئی تاکہ وہ پہچان نہ سکے کس ایریے سے۔ خاتون کا ہاتھ بھی کوئی پکڑا ہوگا انہوں نے، یا بال کھینچے ہوں گے، اس حد تک بات ہوئی، یا وہ آپس میں گفتگو کر رہے تھے تو کوئی انہوں نے نامناسب الفاظ بھی ہو سکتا ہے استعمال کیوں، لیکن جنسی زیادتی کا کوئی بھی واقعہ، کوئی بھی بات وہ نہ تو مدعیوں کی طرف سے ہے اور نہ ہی حالات واقعات سے بھی ثابت ہوئی ہے۔ تو یہ جنسی زیادتی کا وقوع نہیں ہے، بلکہ ایک واردات ضرور ہوئی ہے جس میں گاڑی چھینی گئی، اور اللہ کے کرم سے گاڑی بھی برآمد ہوگی، بندے بھی پکڑے گئے، اس میں جو بقایا پکڑنے والے ہیں ہم وہ بھی پکڑ لیں گے۔ پھر دوسرا ہم ساتھ ہم نے اس بات کی بھی انکوائری کی کہ اس وقت کے جو ایس ایچ او تھے ان کو بتایا گیا کہ یہ کوئی زیادتی کا وقوع ہوا ہے، تو انہوں نے پرچہ کیوں نہیں دیا اس کا؟
اس پہ گزشتہ روز ہی میں نے آپ کو بتا دیا تھا کہ ہم نے SHO کو فی الفور معطل کیا کہ اگر ایسا وقوع ہوا ہے تو مطلب پولیس کا تو یہ فرض نہیں ہے کہ اس طریقے سے اس معاملے کو ہینڈل کرے. مزید جب وہاں پہ تحقیق کی، ان سے بھی مزید پوچھا، سب سے پہلی جو درخواست ابرار نے دی تھی اور انہوں نے وہ ایک کمپیوٹر سالانہ 5 سالہ اور 10 سالانہ پاکستان کوڈ کتابی صورت میں شائع ہوتے تھے، اب ایسا نہیں ہوتا. جب تک یہ نہیں ہوگا تو آپ نے سمجھنے کے لیے اور عدالت میں پیش کرنے کے لیے ہم یقینی طور پر نہیں کہہ سکتے کہ یہی قانون کا مستند متن ہے. ایک اور کوتاہی کی میں نشاندہی کرنا چاہتا ہوں، اور وہ یہ کہ انگریزی زبان میں تو پھر کبھی کچھ کام ہوا ہے، لیکن اردو میں ابھی بہت کام کرنے کی ضرورت ہے. جتنے قوانین پاکستان میں بنتے ہیں وہ انگریزی زبان میں بنتے ہیں. مجھے یہ آج تک سمجھ نہیں آیا کہ اسی وقت چاہے وفاقی پارلیمان ہو یا صوبائی اسمبلیاں ہوں تو ساتھ ساتھ اردو میں بھی وہی قانون کیوں نہیں شائع ہو سکتا ہے. یہ اس پہ بھی آپ لوگ خیال میں آواز اٹھا سکتے ہیں. تو جب قانون انگریزی میں اور ان کے ترجمے ملے نہیں لوگوں کو، تو پھر آپ لوگوں کو کیسے کہہ سکتے ہیں کہ وہ قانون پہ عمل کریں؟ تو یہ بنیادی بات ہے. اب آپ سب وکیل ہیں، آپ PLD PLJ دوسرے سبسکرپشن لیتے ہیں. جب میں کوڈ کی بات کرتا ہوں، میں کہتا ہوں سرکاری کوڈ، وہ اس میں اگر غلطیاں بھی ہوں وہ کورٹ میں اس پہ عمل نہیں ہوگا. اصلی گزٹ آف پاکستان ہوتا ہے، مگر گزٹ آف پاکستان تو بے تحاشا ہوتے ہیں. تو پاکستان کوڈ کا ہونا بہت ضروری ہے. اور اگر مثال کے طور پر یہ نجی ادارے سارے بند ہو جائیں اور کوئی کتاب شائع نہ کریں، تو یہ ذمہ داری ہمیشہ حکومت کی ہوتی ہے کہ وہ پاکستان کوڈ یا سندھ کوڈ، بلوچستان کوڈ، خیبر پختونخوا کوڈ، یہ سارے الگ الگ بنائیں تو لوگوں کو پتہ تو چل جائے، ایک جگہ ہو قانون کہاں ہے. اب تو یہ ایک پریکٹیکل ڈیفیکلٹی ہے. جب میں نے خود میں وکیل تھا تو میرا سب سے زیادہ وقت صحیح قانون ڈھونڈنے میں لگتا تھا. اگر کچھ قانون ہیں تو سیدھے سادھے، کچھ ہیں ذرا ٹیکنیکل نوعیت کے، انکم ٹیکس، سیلز ٹیکس، کسٹم ڈیوٹی، تو آپ کو پتہ نہیں ہوتا تھا یہ ہر کب بدلا جا رہا ہے. آپ نے 69 کا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ تقریب سے خطاب کر رہے ہیں، آپ کو براہ راست دکھا رہے تھے. اس کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز